मैचिंग पे, उसके बाद जिंदगी पर 3x3 की मैचिंग पे हमें हमारे कमीशन मिल रहे होते हैं। 4th स्टेप ऑफ कमीशन हम कंपनी से कैश हासिल करते हैं। 5th स्टेप ऑफ कमीशन कंपनी हमारे गोल्ड वाउचर्स यानी गल्ले में जमा कर रही होती है, जिस गल्ले की रकम से हम कंपनी से वो प्रोडक्ट हासिल करते हैं जो हम कंपनी से हासिल करना चाह रहे थे। और जो प्रोडक्ट हम कंपनी से हासिल करते हैं इसके बारे में हमें ये फिक्र बिल्कुल नहीं होती कि कहीं यूरोप से पाकिस्तान आने तक एक्सपायर ना हो जाए, बिकॉज अल्लाह ताला की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत है गोल्ड, और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने निज़ाम ज़कात गोल्ड पे रखा है। तो जो प्रोडक्ट हम कंपनी से हासिल करते हैं अपनी आमदनी में से बचते हुए, तो उसमें पोटेंशियल इतना ज्यादा होता है कि जब हमारे पास होता है तो हमारा एसेट कहलाता है, और जब हम इसे बेच देते हैं तो हमारा कैश या हमारा कैपिटल बन जाता है। यानी इस प्रोडक्ट में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है। मुमकिन है कि आपके दिमाग में यहां कुछ कंफ्यूजन रह गई हो जो मेरे सेकंड स्टेप में ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगी। जब सपोज आपने मिस्टर ए और मिस्टर बी को अपने साथ शामिल किया। ये जो मिस्टर ए थे बहुत ज्यादा मोटिवेटेड थे, काम करने की नीयत लेके सिस्टम में आए थे। इन्होंने अपने लेफ्ट एंड राइट को मेंटेन किया, अपने टीमों को ग्रो किया, अपने टीमों को कामयाब किया, और अपने टीमों को कामयाब करते हुए इनका काउंटर कुछ ये शो करने लगा कि इनके लेफ्ट साइड पे 40 कस्टमर्स, राइट साइड पे 30 कस्टमर्स मौजूद होते हैं। मिस्टर यू यानी आप मिस्टर ए को एज इट इज देख सकते हैं इंटरनेट वेबसाइट पे, जिस तरह मैं यहां पे ड्रॉ कर रहा हूं। यानी आपकी टीम में अगर 1 कस्टमर हो या 1 लाख कस्टमर हो, आप तमाम को व्यू कर सकते हैं, लेकिन आप अपनी अपलाइन को नहीं देख सकते। आप देख रहे हैं कि मिस्टर ए का काउंटर शो कर रहा है 40/30, यानी लेफ्ट 40 राइट 30। इनकी इनकम चेक करने के लिए आप इनके अकाउंट में बिल्कुल नहीं जा सकते, क्योंकि इनकी अपनी सीक्रेसी, इनके अपने पासवर्ड्स हैं। लेकिन एक बड़ा सिंपल फॉर्मूला है कि जिसके तहत हम किसी भी शख्स की अर्निंग चेक कर सकते हैं। फॉर्मूला आपसे यहां पे शेयर करूंगा, चाहूंगा कि उसे जहन नशीन रखिएगा। फॉर्मूला कुछ ये है कि जब काउंटर में फिगर मौजूद हो, यानी लेफ्ट एंड राइट के काउंटर में जो फिगर मौजूद हो, उसमें छोटा फिगर जो हो उसके आगे जस्ट अगर हम 0 का इजाफा कर दें तो ऑटोमेटिकली हमारे सामने 3/3 की मैचिंग आ जाती है, और हम जान लेते हैं कि वो शख्स डॉलर में कितना अर्न कर चुका है। यानी मिस्टर ए का काउंटर शो कर रहा है 40/30। अगर इनका छोटा फिगर मैं बात करता हूं तो इनका छोटा फिगर है 30। इसके आगे जस्ट अगर मैं 0 का इजाफा करता हूं तो मैं जान लेता हूं कि मिस्टर ए $300 इस मौके पे अर्न कर चुके हैं। अब आपके दिमाग में सवाल अगर आता है कि आपके बाद वाला शख्स $300 अर्न कर चुके हैं, तो डेफिनेटली आपने 600, 1200 अर्न किए हुए होंगे। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं। अगर आपके दिमाग में वर्ड आ रहा है, ये बात आ रही है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं। यानी इस सिस्टम की खूबसूरती यह है कि जो अपनी साइडों को बैलेंस करता है वो कंपनी से अपने कमीशन अर्न करता है, जो अपनी साइडों को बैलेंस नहीं करता वो कंपनी से अपने कमीशन अर्न भी नहीं करता। अब हम चेक करते हैं मिस्टर यू का काउंटर 40 और 30 हो जाते हैं 70 और A + 71, यानी मिस्टर यू के राइट साइड पे 71 कस्टमर्स हैं, जबकि राइट साइड पे मिस्टर बी सिर्फ 1 मौजूद है, यानी 1 काउंटर मौजूद है। 71/1। तो एज पर कैलकुलेशन मिस्टर यू ने जस्ट अपना GMS हासिल किया है, इसके अलावा कुछ नहीं। क्योंकि जो अपनी साइडों को बैलेंस करता है वो अर्न करता है। जरूरी नहीं कि कोई सीनियर या जूनियर से ज्यादा अर्न कर रहा होगा। जो अपनी साइड को बैलेंस करेगा वो अर्न करेगा, जो अपनी साइड को बैलेंस नहीं करेगा वो अर्न भी नहीं करा। यानी आपने अपने राइट साइड पे देखा नहीं, मिस्टर बी ने भी कुछ नहीं किया, स्टक हो गए। अब इस मौके पे मिस्टर बी के किसी भी वजह से काम ना करने की वजह से सिस्टम आपको रोकता नहीं है, स्टक नहीं करता। यहां खूबसूरती बताने की यह है कि मिस्टर यू को यह इजाजत होती है कि मिस्टर बी से पूछे बगैर मिस्टर बी को बाईपास करके अपने एक तीसरे दोस्त मिस्टर सी को अपने साथ शामिल कर लें। दुनिया में सिर्फ 2 ही जानने वाले नहीं थे, आपने एक तीसरे आदमी की हेल्प की, उन तक ये अपॉर्चुनिटी पहुंचाई, उन्हें पसंद आई, अपनी और अपनी फैमिली के लिए वो सिस्टम में शामिल हुए कस्टमर के तौर पे और अपने बिजनेस का आगाज करते हैं मिस्टर सी। लेकिन जब आपने मिस्टर सी को अपने साथ शामिल किया तो लामहला आपने मिस्टर बी की भी हेल्प की, और हेल्प ये की कि आपने मिस्टर बी का राइट वाला काउंटर चेंज कर दिया। यानी उनके राइट साइड पे 1 कस्टमर्स मौजूद हैं, अब लेफ्ट साइड पे उनके 0 मौजूद हैं, जबकि आपका खुद का काउंटर भी चेंज होकर 1 से 2 पे आ चुका है। अगर मिस्टर सी भी काम नहीं करते किसी भी वजह से, तो आप इन्हें बाईपास करके अपनी मर्जी से D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P जितने दोस्त अजीज रिश्तेदार आपके इस दुनिया में मौजूद हैं, उन तमाम की आप हेल्प कर सकते हैं, उन तमाम को अपने साथ शामिल कर सकते हैं। जैसे सपोज यहां पे मिस्टर सी मोटिवेटेड थे, काम करने की नीयत लेके सिस्टम में शामिल हुए थे, आपकी हेल्प के साथ अपने लेफ्ट एंड राइट को मेंटेन करते हैं, अपने टीमों को ग्रो करते हैं, अपने टीमों को कामयाब करते हैं, और अपने टीमों को कामयाब करते हुए इनका काउंटर कुछ ये शो करने लगता है कि इनके लेफ्ट साइड पे 15 कस्टमर और राइट साइड पे 20 कस्टमर्स मौजूद होते हैं।
اگر میں آپ سے سوال کروں کہ اس موقع پہ مسٹر سی کی ارننگ کیا ہو چکی ہے، تو چونکہ اب آپ کو فارمولا معلوم ہے ارننگ چیک کرنے کا، تو بہت ایزیلی آپ بتا دیں گے کہ مسٹر سی کی ارننگ اس موقع پہ $150 ہے، کیونکہ چھوٹا فگر 15 ہے، جسٹ زیرو کا اضافہ کیا، جان لیا 3/3 کی میچنگ. 15 and 20 ہو جاتے ہیں 35 36 37، یعنی آپ کا کاؤنٹر چینج ہو کے 37 پہ آ چکا ہے، اور اس موقع پہ ایز پر کاؤنٹر مسٹر یو یعنی آپ کی ارننگ 370 ہو چکی ہے. اتنے عرصے میں آپ کے رائٹ سائڈ کا کاؤنٹر 37 تک پہنچے گا. یہ 71 لوگ آپ کا ویٹ بالکل نہیں کریں گے، کیونکہ ہر شخص اپنے لیے کام کر رہا ہوتا ہے، کوئی اپنی اپلائن کو دیکھ تک نہیں رہا ہوتا. موسٹ پروبیبلی اتنے ٹائم میں یہ آپ کا کاؤنٹر چینج ہو کے 271 کو بھی کراس کر چکا ہو، لیکن جتنی بھی آپ کی ان پیڈ سیل بچتی ہے وہ ضائع نہیں ہوتی. جب جب ان کی میچنگ ہوگی آپ کو ان کے کمیشن بھی آٹومیٹکلی مل جائیں گے. یعنی آپ $370 ارن کر چکے ہیں، مسٹر سی $150 ارن کر چکے ہیں، مسٹر بی کی کال آپ کے پاس آ جاتی ہے. انکشاف یہ ہو جاتا ہے کہ پچھلے دنوں بیچارے بہت سخت بیمار تھے، کام نہیں کر پائے تھے اپنی مجبوری کی وجہ سے، لیکن اب وہ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہیلپ کے ساتھ اس سسٹم میں اپنے بزنس کو رن کریں. آپ سب سے پہلے تو انہیں خوشخبری دیتے ہیں کہ آپ کے لیے ایک بڑی گڈ نیوز ہے. آپ کی طبیعت پچھلے دنوں خراب رہی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت دیا، ویلکم بیک. گڈ نیوز یہ ہے کہ آپ کے رائٹ سائڈ پہ جب آپ نے آرام کیا تھا تو میں نے آرام نہیں کیا تھا، آپ کے رائٹ سائڈ پہ ایکٹیویٹیز کی ہے، اور آپ کی گڈ نیوز یہ ہے کہ 36 کسٹمر آپ کے رائٹ سائڈ پہ ان پیڈ موجود ہیں. جسٹ دوسری سائڈ پہ واکنگ کر لیں، میری ہیلپ کے ساتھ کمپنی آپ کو آپ کے کمیشن بھی بھیجنے لگے گی. اور جب مسٹر یو آپ کی ہیلپ کے ساتھ اپنے لیفٹ سائڈ اپنی ویکٹ سائڈ پہ اپنی واکنگ کرتے ہیں، اپنے ایک دوست تک یہ اپارچونیٹی پہنچاتے ہیں، وہ سسٹم میں شامل ہوتا ہے ایز اے کسٹمر، اپنے کیریئر کا آغاز کرتا ہے. مسٹر بی حاصل کرتے ہیں اپنا 1/1 کی صورت میں GMS $30. اب یہ جو شخص نئے آئے ہیں، مسٹر بی اور یو اور آپ کی تمام اپ لائن لیڈرز کی ہیلپ کے ساتھ ایک دوسرے کو گرو کر رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو کامیاب کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک دوسرے کو کامیاب کرنے کے ساتھ ساتھ مسٹر بی بھی اپنی مشکلات سے نکل آتے ہیں، کیونکہ جب ان کے ویکر سائڈز پہ ان کا کاؤنٹر چینج ہو رہا ہوتا ہے، کمپنی ان کو ان کے کمیشن بھی بھیج رہی ہوتی ہے. اور جب آپ کے رائٹ سائڈ کا کاؤنٹر چینج ہوتا ہے اور لیفٹ سائڈ کا کاؤنٹر چینج ہوتا ہے، کمپنی آپ کو آپ کے کمیشن بھی بھیج رہی ہوتی ہے. سیکنڈ اسٹیپ میں جسٹ یہ بتایا جاتا ہے کہ جب تک مسٹر یو نہ چاہیں ان کا سسٹم کوئی روک نہیں سکتا، کوئی انہیں سٹک نہیں کر سکتا. اور بذات خود ہر شخص یہاں پہ آپ کو جتنے گولے نظر آ رہے ہیں یہ مسٹر یو ہے، کیونکہ مسٹر بی جب اپنے اکاؤنٹ میں انٹر کریں گے تو مسٹر یو کی حیثیت سے ہوں گے، مسٹر سی بھی اپنے آپ کو مسٹر یو کی حیثیت سے ہی جان رہے ہوں گے. ہر شخص مسٹر یو ہوتا ہے، اور جس وقت آپ کو اپنے رائٹ اینڈ لیفٹ پہ وہ لوگ مل جاتے ہیں کہ جو برننگ ڈیزائر رکھتے ہیں، تو پھر آپ کو کوئی روک نہیں سکتا آپ کو خوابوں کی حقیقت کی شکل دینے سے. ایک لاسٹ اسٹیپ آپ سے یہاں پہ شیئر کروں گا، بات ہونے والی ہے بہت زیادہ قیمتی اور بڑی، چاہوں گا کہ بہت زیادہ توجہ رکھیے گا. لیکن تھوڑا سا میں ان لوگوں کا ذکر کرنا چاہوں گا جو اپنی بڑی ہی معمولی غلطیوں کی وجہ سے بڑی خوبصورت اس سسٹم میں بھی ناکام ہو جاتے ہیں. کیا آپ جاننا چاہیں گے کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو اپنے کن معمولی غلطیوں کی وجہ سے اتنے خوبصورت سسٹم میں بھی ناکام ہو جاتے ہیں؟ جاننا چاہیں گے؟ اگر آپ واقعی تمام لوگ جاننا چاہیں گے تو مجھے آپ کی آواز سے پتا چلنا چاہیے کہ آپ لوگ جاننا چاہیں گے. کیا آپ لوگ جاننا چاہیں گے؟ پہلے اس شخص کا ذکر بہت ضروری ہے کہ جو بزنس پریزنٹیشن سنتے ہیں انہیں بزنس اچھا لگتا ہے، اینڈ آف دا سیشن اپنی تمام کنفیوژنس کو کلیئر کرتے ہیں اور اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ یہ وہ بزنس ہے جو ان کی اور ان کی فیملی کے لیے بہت فروٹفل ثابت ہوگا. اس نتیجے پہ پہنچنے کے بعد اپنے کیریئر کا آغاز کرتے ہیں، یعنی کمپنی کے کسٹمر بن جاتے ہیں، اور کمپنی انہیں بھیج دیتی ہے مسٹر یو کا اکاؤنٹ، یعنی ان کو اپنا اسٹیٹس مل جاتا ہے. غلطی صرف یہ کرتے ہیں کہ اپنے لیفٹ اے اور رائٹ بی کو پریزنٹیشن بذات خود دیتے ہیں، جبکہ اس پوری پریزنٹیشن میں سے ان صاحب کو چند چیزیں باقی رہ گئی تھی، تمام باقی چیزیں بھول چکے تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب کسی کو انکمپلیٹ میسج کنوے کیا جائے تو کیا وہ بات سمجھ پائے گا آپ کی؟ نیور ایور. یعنی اپنے ان دوستوں کو انکمپلیٹ میسج کنوے کر دیتے ہیں کہ $70 کا بزنس ہے، $450 ہم ارن کر سکتے ہیں. وہ دوست جو ان کا حق بنتا ہے کہ اپنے کچھ کوشچنس کے آنسر بھی حاصل کریں، چونکہ ان کے پاس نالج نہیں ہوتی، یہ پسینہ پوچھنے لگتے ہیں، یار مجھے تو نہیں معلوم، میں پوچھ کے آپ کو بتاؤں گا. انجام صرف یہ ہوتا ہے کہ ان کے وہی پیارے دوست انہیں ڈی موٹیویٹ کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، کسی نے آپ سے غلط کنوے کیا ہے اور ایسا ہو نہیں سکتا. آپ کا سگا بھائی یعنی مسٹر یو، آپ کا سگا بھائی بھی آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرے گا. انجام یہ ہوگا کہ آپ کا لیفٹ اینڈ رائٹ ہمیشہ خالی رہے گا. ان دا مین ٹائم خود ڈی موٹیویٹ ہو جائیں گے آپ اور سوچنے لگیں گے کہ یہ ظفر رانا صاحب کا ہی کام ہو سکتا ہے، یہ تو میرے بس کا کام ہی نہیں ہے، جبکہ آپ میں کمی کچھ نہیں تھی.
آپ کو صرف یہ کہا گیا تھا کہ سر نیم حکیم نہ بنیے گا، خطرہ جان کہلائیں گے. آپ کو جب پراپر نالج آ جائے